अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। मुसलमानों की बाकायदा फौज नहीं है कि वो लोगों को जबरन भर्ती कर लें। वो रज़ाकाराना तौर पर एक लश्कर की सूरत में मुनज़्ज़म हो जाते हैं और अपने अमीर और सिपा सालार की हुक्मदूली को गुनाह समझते हैं। उनके खलीफा उमर बिन खत्ताब ने हमारे खिलाफ लड़ने के लिए रज़ाकार मांगे तो कोई भी तैयार ना हुआ। आखिर एक शख्स जिसका नाम अबू उबैद है उठा और अपने आप को महाज के लिए पेश किया। उसके बाद रज़ाकार आगे आने लगे। यहूदियों ने मुसलमानों को हमारे जंगी हाथियों से डराया था। उन्होंने मुसलमानों को हाथियों की ऐसी खौफनाक बातें सुनाई थीं कि ये यकीन हो गया था कि खलीफा हमारे खिलाफ और कोई लश्कर तैयार नहीं कर सकेगा। लेकिन उनका जो लश्कर आया उसकी तादाद 10,000 थी। इसका सालार अबू उबैद है। उसने पहली लड़ाई में ही हमारे 2 जर्नैलों को ऐसी बुरी शिकस्त दी कि दोनों को पकड़ लिया और एक को कत्ल कर दिया। अब तुमने क्या सोचा है? कुरान ने पूछा। जालिनूस को बुलाया है, रुस्तम ने कहा। वो आ गया होगा। रुस्तम बाहर निकला। फारस की फौज का एक नामवर जर्नैल, तारीखों में जिसका नाम जालिनूस लिखा गया है, बाहर खड़ा था। रुस्तम उसे अंदर ले आया। जालिनूस, रुस्तम ने उससे पूछा, क्या तुमने निमारिक की लड़ाई का अंजाम सुन लिया है? जालिनूस ने कहा, मैंने कासिद से पूछा था, तफसीलात का इल्म नहीं। तफसीलात सुनकर क्या करोगे? रुस्तम ने बेदिली से कहा, मरवान मारा गया है और जाबान किसी तरह जान बचाकर अरबों की कैद से निकल आया है। इन दोनों के दस्तों के बचे कुछ आदमी कसकर जा पहुंचे हैं जहां अपने जर्नैल नरसी का लश्कर खैमजन है। तुम फौरन कुछ दस्ते साथ लो, सवार ज्यादा ले जाना। जालिनूस, मलिका फारस ने कहा, जंग के मुतालिक तुम्हें रुस्तम हिदायत और एहकाम देगा। मैं सिर्फ ये कहूंगी कि फारस एक और शिकस्त का मुतहम्मिल नहीं हो सकेगा। हम तो मुसलमानों को खत्म करने का अहद लिए हुए थे, लेकिन फारस को बचाना मुश्किल नजर आने लगा है। आप अब अच्छी खबर ही सुनेगी मलिका फारस, जालिनूस ने कहा। जरतिश्त की कसम, पहली शिकस्तों का भी इंतकाम लूंगा। जालिनूस ने अपने दस्तों को तैयार किया। मदाइन पर खौफ व हिरास तारी था। फारस के इस मरकजी शहर के लोगों के कानों में यही एक आवाज पड़ती थी कि आज फुला जगह से फौज भाग आई है और आज मुसलमान फुला शहर या फुला कस्बे पर काबिज हो गए हैं। इन शहरों और कस्बों से लोग भाग भाग कर मदाइन पहुंच रहे थे। अब शहर में यह खबर फैल गई कि मरवान शाह और जाबान भी शिकस्त खा गए हैं और जालिनूस आगे जा रहा है। मदाइन की गलियों में मजजूब सा एक आदमी ऊट पटांग बोलता अक्सर नजर आया करता था। लोग उसे खाने के लिए कुछ दे दिया करते थे। जब जालिनूस कुमक के दस्ते तैयार कर रहा था, ये मजजूब शहर के एक दरवाजे से बाहर निकला। वो हस्बे मामूल कभी ऊंची कभी धीमी आवाज में कुछ न कुछ बोलता जा रहा था। किसी ने उसकी तरफ तवज्जो न दी। वो शहर से कुछ दूर चला गया। आगे जमीन नशेबी थी और दरख्त खासे ज्यादा थे। मजजूब नशेब में उतर गया और इधर उधर देखने लगा। आजा आजा, उसे आवाज सुनाई दी, जल्दी आ। ये एक आदमी की आवाज थी जो एक घोड़े की लगाम पकड़े एक घने झुंड में खड़ा था। उसे देखते ही मजजूब दौड़ता हुआ उस तक पहुंचा। सवार हो जाओ और नजर ना आओ, घोड़े वाले ने कहा। अबू उबैद नमारक में होगा, उसे यहाँ की पूरी इत्तला दो। तुमने सब कुछ अपनी आंखों से देख लिया है, कुछ और बताने की जरूरत नहीं, मजजूब ने कहा। मुझे जालिनूस की कुमक से बहुत पहले अबू उबैद तक पहुंचना है। अल्लाह हाफिज। और मजजूब ने घोड़े को एड़ लगा दी। वो कोई मजजूब नहीं था, बल्कि एक ज़हीन और दिमागी लिहाज से चाकू चौबंद रहने वाला अरबी मुसलमान अशर बिन ओसामा था। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन वलीद ने जहां फन्ने हर्ब ज़र्ब और जंगी क़यादत में ऐसा मुकाम पैदा किया था कि दुश्मनों ने भी उन्हें खिराज तहसीन पेश किया, वहां जासूसी का ऐसा निजाम कायम किया था कि दुश्मन की नकलो हरकत का उन्हें खासा कबल अज़ वक्त इल्म हो जाता था। उन्होंने खुसूसी तौर पर अक्लमंद और जांबाज किस्म के जासूस दुश्मन के शहरों में भेज दिए थे। अशर बिन ओसामा उन्हीं जासूसों में था जो मजजूब और पागल बनकर मदाइन में कभी दाखिल हुआ था। शहर वाले हर रोज उसे कहीं ना कहीं बैठा खड़ा या चलता फिरता और कुछ न कुछ बोलता देखते थे, लेकिन ये कभी नहीं देखा था कि रात को वो कहाँ गायब हो जाता है। वो रातें एक इराकी ईसाई के घर में गुजारता था। ये ईसाई दरअसल अरब था और मदाइन में जाकर आबाद हो गया था। उसकी हमदर्दियां अरबों के साथ थीं। इसके अलावा मुसलमान जासूसों को अपनी पनाह में रखने और उन्हें मालूमात फराहम करने का उसे मुआवजा मिलता था। जालिनूस अभी अपने दस्तों के साथ मदाइन से नहीं निकला था कि अशर बिन ओसामा सिपा सालार अबू उबैद के पास पहुंच गया। अबू उबैद पागलों जैसे हाल हुलिये के इस आदमी को देखकर हैरान हुए कि इतनी अच्छी नस्ल का और इतना तंदुरुस्त और तवाना घोड़ा कहां से लाया है। मेरा नाम अशर बिन ओसामा है, उसने अपना तारुफ कराते हुए कहा। मदाइन से आ रहा हूं, जासूसी के लिए कुछ अरसा वहीं रहा। खुदा की कसम, अबू उबैद ने कहा, मैं मान नहीं सकता कि तुम जैसा आदमी जासूस हो सकता है। क्या किसी सालार को जानते हो? अगर मुसन्ना बिन हारिसा यहाँ मौजूद हैं तो वो मुझे पहचान लेंगे, अशर ने कहा। मुसन्ना बिन हारिसा अबू उबैद के मातहत सालार थे। उन्हें बुलाया गया। उन्होंने अशर को पहचान लिया और अबू उबैद को बताया कि ये अपना ही आदमी है। अब मेरी बात सुने, अशर ने कहा। आपको शायद मालूम होगा कि दजला और फरात के दरमियानी इलाके में कसकर एक मुकाम है जिसे सकातिया भी कहते हैं। फारस की फौज के बहुत से दस्ते वहां कायम किए हुए हैं। आपने जिन दस्तों को शिकस्त दी है उनके भागे हुए आदमी सकातिया चले गए हैं। वहां के जर्नैल का नाम नरसी है। रुस्तम उसके लिए कुमक भेज रहा है।
میرے حساب کے مطابق نرسی تک یہ کمک 4 روز بعد پہنچے گی۔ اشر بن اسامہ نے ابو عبید اور مسنہ کو بتایا کہ جالینوس کتنی کمک لا رہا ہے۔ ابو عبید کے لیے یہ اطلاع بڑی قیمتی تھی۔ ابن حارثہ ابو عبید نے مسنہ بن حارثہ سے کہا، جو تجربہ اب تک تجھے حاصل ہو چکا ہے وہ مجھے حاصل نہیں، لیکن ہم جالینوس کی کمک سے پہلے سقاطیہ پہنچ جائیں تو خدا کی قسم ہم ان کی کمر توڑ ڈالیں گے۔ اللہ کا نام لے ابو عبید، مسنہ بن حارثہ نے کہا، فوراً کوچ کا حکم دے۔ تو نے امیر المؤمنین کی ہدایت پر عمل کیا ہے کہ کوئی قدم اٹھانے سے پہلے اپنے ساتھی سالاروں سے مشورہ کر لیا کرنا۔ تو نے ٹھیک سوچا ہے، اگر ہم فارسی جرنیل نرسی تک جالینوس سے پہلے پہنچ گئے تو اسے الگ اور جالینوس کو الگ شکست دے سکیں گے، اور اگر یہ اکٹھے ہو گئے تو ہمارے لیے مشکل پیدا ہو جائے گی۔ ابو عبیدہ نے اسی وقت کوچ کا حکم دے دیا۔ انہوں نے سالاروں، نائب سالاروں وغیرہ کو بتا دیا تھا کہ وہ کہاں جا رہے ہیں اور ہدف کیا ہے۔ غزوہ بدر سے یہ روایت چلی تھی کہ مسلمان تعداد میں کم تھے، دشمن نفری کے لحاظ سے 3 گنا طاقتور تھا، اس کے پاس گھوڑے زیادہ اور ہتھیار بہتر قسم کے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قیادت میں مجاہدین اسلام نے تعداد کی کمی اور ہتھیاروں کی کمتری کو جذبے اور جنگی فہم و فراست سے پورا کیا تھا۔ اس کے بعد یہی روایت چل پڑی کہ مسلمان ہر دور اور ہر میدان میں کم تعداد میں لڑے اور فتح یاب ہوئے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجاہدین میں دوسری خوبی یہ پیدا کی تھی کہ کوچ اور پیش قدمی اس قدر تیز ہوا کرتی تھی کہ دشمن حیران رہ جاتا اور بوکھلا اٹھتا تھا۔ ایک وصف اور جو خالد رضی اللہ عنہ بن ولید اور ان کے پائے کے سالاروں نے اپنے مجاہدین میں پیدا کیا تھا وہ یہ تھا کہ نظم و نسق برقرار رکھیں اور حکم کے بغیر کوئی حرکت نہ کریں۔ یہ تھی امیر کی اطاعت جسے مسلمان مذہبی فریضہ سمجھتے اور اس کی پابندی کرتے تھے، لیکن یہ خوبی اس وقت کے ہر امیر اور ہر سالار میں تھی کہ وہ ذاتی معاملات اور پسند اور ناپسند اور تعصبات سے پاک ہوتے تھے۔ دریائے دجلہ اور فرات کے درمیان ایک وسیع میدان میں فارس کا جرنیل نرسی اپنی فوج کے ساتھ خیمہ زن تھا۔ کسی بھی مورخ نے اس کے دستوں کی صحیح نفری نہیں لکھی۔ یہ لکھا ہے کہ اس کی فوج مسلمانوں سے تقریباً 2.5 گنا زیادہ تھی اور اس وقت کے جدید ہتھیاروں سے مسلح تھی، اور اس میں سواروں کی تعداد زیادہ تھی، ہر سوار کے پاس ایک برچی اور ایک تلوار تھی۔ علامہ شبلی نعمانی نے اپنی کتاب الفاروق میں 2 مورخوں بلازری اور ابو حنیفہ کے حوالے سے لکھا ہے، فارسی جرنیل نرسی کے ساتھ بہت بڑا لشکر تھا اور اس کے ساتھ کسرا کے 2 جرنیل آئی ہندویہ اور تیرویہ میمنا اور میسرا پر تھے۔ یہ دونوں فارس کے مشہور اور جارے جرنیل تھے۔ ہر لڑائی میں ہندویہ فوج کے دائیں پہلو پر اور تیرویہ بائیں پہلو پر رہتا تھا اور یہ اپنے دشمن کو گھیرے میں لے کر ختم کر دیتے تھے۔ انہوں نے روم جیسی طاقتور فوج کو بہت بری شکستیں دی تھیں۔ نرسی ان دونوں جرنیلوں کے ساتھ مدائن سے آنے والی کمک کا انتظار اتنی بے تابی سے کر رہا تھا کہ ہر صبح ایک سوار کو مدائن کے راستے پر آگے بھیج دیتا کہ کمک دور سے آتی نظر آئے تو آ کر اطلاع کر دے۔ نرسی کی اس فوج میں کچھ ایسی صورت پیدا ہو گئی تھی جس سے فوج کا جذبہ مجروح ہو گیا تھا۔ یہ صورت مروان شاہ اور جابان کے ان فوجیوں نے پیدا کی تھی جو نمارک کی لڑائی میں مجاہدین سے شکست کھا کر بھاگے اور سقاطیہ نرسی کی فوج کے کیمپ میں جا پناہ لی تھی۔ شکست کی خفت کو مٹانے کے لیے انہوں نے مسلمانوں کی بہادری بلکہ خونخواری کی ایسی خوفناک باتیں بتائیں جیسے مسلمان انسان نہیں جنات اور بھوت ہوں۔ ہم جنوں بھوتوں سے تو نہیں لڑ سکتے۔ بھاگے ہوئے ہر سپاہی کی زبان پر یہ الفاظ تھے۔ نرسی کے دستوں کو یہ بھی پتا چل چکا تھا کہ نمارک میں فارس کے دونوں جرنیل پکڑے گئے اور مارے گئے ہیں۔ جابان ابھی لاپتہ تھا۔ مورخ طبری نے لکھا ہے کہ جابان رستم اور ملکہ فارس کے سامنے جانے سے گریز کر رہا تھا۔ اس سے نرسی کے دستوں میں مزید دہشت پیدا ہو گئی تھی۔ اور یہ سب بزدل ہیں جو اپنے جرنیلوں کو مروا کر بھاگ آئے ہیں۔ ایک روز نرسی اپنے دستوں سے خطاب کر رہا تھا، یہ بگوڑے غدار ہیں، اگر میرا حکم چلے تو میں انہیں مقدس زرتشت کی آگ میں زندہ جلا دوں۔ یہ غیرت والے ہوتے تو زندہ واپس نہ آتے۔ اب یہ عورتوں کی طرح ڈرے ہوئے بے بنیاد باتیں کر رہے ہیں۔ انہیں چاہیے کہ اپنے بھائیوں کا حوصلہ بڑھائیں اور اپنا قومی جذبہ مضبوط کر کے عہد کریں کہ مسلمانوں سے شکست کا انتقام لیں گے۔ ان کی باتیں مت سنو، یہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ کیا آپ کو یقین ہے کہ آپ کی آج کی تقریر سے ان سپاہیوں کے لڑنے کا جذبہ مضبوط ہو جائے گا؟ شام کے کھانے کے دوران جرنیل ہندویہ نے جرنیل نرسی سے پوچھا۔ نہیں، نرسی نے کہا، میں ہر روز اپنے مخبروں سے سپاہیوں کے جذبے اور جنگی امور کے متعلق پوچھتا رہتا ہوں۔ ان سب پر مسلمانوں کی دہشت طاری ہو چکی ہے۔ خالد بن ولید کو یہ آسمان سے اتری کسی ہولناک مخلوق میں سے سمجھتے ہیں۔ میں نے اسی لیے مدائن سے کمک منگوائی ہے کہ وہاں سے جو سپاہی آئیں گے وہ مسلمانوں سے بالکل ناواقف ہوں گے اور مسلمانوں کے خوف سے آزاد ہوں گے، ورنہ ہمیں کمک کی ضرورت نہیں تھی۔ جرنیل سے تیرویہ نے کہا، کمک کو پہنچ جانا چاہیے تھا۔ ہم رستم اور ملکہ فارس کو اچھی خبریں سنائیں گے۔ سقادیہ کو ہم مسلمانوں کا قبرستان بنا دیں گے، ہندویہ نے کہا۔ ابو عبید کے مجاہدین کی پیش قدمی بہت تیز تھی لیکن راستے میں دریا حائل ہو گیا۔ ابو عبید نے اس خیال سے لشکر کو روک لیا کہ دن کی روشنی میں دریا عبور کرنا خطرناک ہو سکتا ہے۔ دریا عبور کرنے کے دوران دشمن آ جائے تو وہ تیروں اور پھینکنے والی برچیوں سے سب کو دریا میں ختم کر سکتا ہے۔ رات کے اندھیرے میں دریا عبور کرنا تھا۔ وہاں کشتیاں نہیں تھیں جن کا پل بنایا جاتا۔ اتفاق سے ایک مقامی آدمی ادھر سے گزرا۔
उसने बताया कि तकरीबन 2 मील आगे कश्तियों का एक पुल है जो फारस की फौज ने बनाया है और उसके दोनों अतराफ दिन रात 2-2 फौजी पहरे पर खड़े रहते हैं। रात को 4 जांबाज मुजाहिदीन को आगे भेजा गया। पुल से जरा ही दूर 3 मुजाहिदीन छुप गए और एक पहरेदारों के पास चला गया। उसने दोनों को बातों में लगा लिया और उन्हें बातों बातों में पुल पर से उधर ले गया। 3 मुजाहिदीन झाड़ियों के पीछे से उठे और उन दोनों फारसियों को दबोचकर उनके गले घोंटे और मार दिए। उनके कपड़े उतारकर 2 मुजाहिदीन ने पहने और पुल की दूसरी जानिब चले गए। वो सिपाही उन्हें अपने आदमी समझे। करीब जाकर मुजाहिदीन ने उन दोनों को खंजरों से कत्ल कर दिया। एक मुजाहिद पीछे जाकर अबू उबैद को इत्तला दे आया कि रास्ता साफ है। अबू उबैद ने पेशकदमी का हुक्म दिया और पुल पर आकर बेखौफ खतर दरिया पार कर लिया। जालिनूस अपने दस्तों के साथ मदाइन से चल पड़ा था, लेकिन उसके सामने बड़ा लंबा रास्ता था। अबू उबैद ने तो जालिनूस से पहले सकातिया पहुंचने की दौड़ लगा रखी थी। अगली शाम अबू उबैद का लश्कर सकातिया के करीब पहुंच गया। उस वक्त लड़ाई शुरू नहीं की जा सकती थी। अब लश्कर को दुश्मन से छुपाया नहीं जा सकता था। करीब ही एक गांव में गए और ऐलान किया कि रात को गांव में कोई बच्चा भी बाहर न निकले। इसके साथ ही गांव के इर्द गिर्द पहरे खड़े कर दिए गए। इस एहतियाती इंतजाम के बावजूद ये तवक्को नहीं रखी जा सकती थी कि फारसियों को मुजाहिदीन के लश्कर का पता नहीं चलेगा। फारसियों के अगले दिन की लड़ाई की तैयारी को दरहम बरहम करने के लिए ये कार्रवाई की गई थी कि रात को जब फारसियों का लश्कर सोया हुआ था तो 20-20 मुजाहिदीन की 2 पार्टियों ने एक दूसरे के बाद लश्करगाह पर शबखून मारे। दूसरी पार्टी ने यह कार्रवाई की कि शबखून के दौरान घोड़ों की रस्सियां काट डाली और घोड़ों को तलवारों की नोकें चबोकर दौड़ा दिया। घोड़ों ने कैंप में कयामत बर्पा कर दी। इन 2 शबखूनों ने फारसियों को जानों का नुकसान भी पहुंचाया और बहुत से सिपाही शदीद जख्मी होकर अगले रोज की लड़ाई के लिए ही नहीं बल्कि लंबे अरसे के लिए मैदान जंग में आने से माजूर हो गए। ये तो नफरी का नुकसान था। असल नुकसान ये पहुंचा कि उन दस्तों पर पहले से ही मुसलमानों का जो डर बैठ गया था उसमें इजाफा हो गया। शबखून मुसलमानों का खुसूसी तरीका जंग था जिसमें उन्होंने गैर मामूली महारत हासिल कर ली थी। शबखून में बड़े ही मजबूत हौसले और जिस्मानी फुर्तीलेपन की जरूरत होती थी। ये औसाफ मुसलमानों में ही थे और ये औसाफ मुसलमानों में इसलिए थे कि वो एक नजरिए और एक अकीदे के फरोग और तहफ़्फ़ुज़ के लिए लड़ रहे थे। उनके ज़हनो दिल में अल्लाह और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशनुदी थी। गैर मुस्लिम मौरखों ने भी लिखा है कि मुसलमान अपने मजहबी अकीदे के जुनून की कैफियत में लड़ते थे और दूसरी कौमों की फौजें अपने बादशाहों और जर्नैलों के हुक्म से लड़ती थीं। ये पहलू खास तौर पर पेश नजर रखने वाला है कि जिस दौर की ये दास्तान पेश की जा रही है उस दौर में मुसलमानों की कोई बाकायदा फौज नहीं हुआ करती थी। सिपा सालार से सिपाही तक सब रजाकार होते थे। सब अपनी रजा और रगबत से एक जज्बे से सरशार मैदान जंग में जाते थे। इस जुनून, इस नजरिए और इस जज्बे का ये करिश्मा था कि अबू उबैद के जांबाजों ने एक ही रात में 2 शबखून मारे और दुश्मन की जंगी तैयारी और खैमागाह को दरहम बरहम करके आ गए। एक यूरोपीय तारीख नवीस ने अपनी अंग्रेजी किताब इस्लाम और आतिश परस्त में लिखा है कि फारसियों के इस कैंप में कई सिपाहियों को यह कहते सुना गया कि ये हमला आवर यानी मुसलमान इंसान नहीं। सुबह तुलू हो रही थी। जर्नैल नरसी, हिंदविया और तेरविया रात भर के जागे हुए थे। दस्तों को मुनज्जम करने के लिए भाग दौड़ रहे थे। वो देखो, एक बुलंद आवाज थी जिसमें घबराहट का लर्जा था। इस आवाज की घबराहट सारे कैंप में फैल गई। हर कोई उधर देख रहा था। 10,000 मुजाहिदीन का लश्कर जंग की तरतीब में आ रहा था। कैंप में खलबली बपा हो गई। हालांकि फारसियों की नफरी कोई 30,000 थी जिसमें सवार ज्यादा थे। उनके तीनों जर्नैलों की हालत बहुत बुरी हो रही थी। कुमक नहीं पहुंची। नरसी बार बार कह रहा था। दूसरे दोनों जर्नैल अपने दस्तों को तरतीब में ला रहे थे। जालिनूस कुमक लेकर मदाइन से चल पड़ा था, लेकिन उसके सामने 2 पड़ाव की मसाफत थी। अबू उबैद, मुसन्ना बिन हारिसा ने अपने सिपा सालार अबू उबैद से कहा, क्या तुम दुश्मन को हमले में पहल करने का मौका दे रहे हो? उनकी तादाद और उनके घोड़े देखो। अबू उबैद मुजाहिदीन के लश्कर को 4 हिस्सों में तकसीम करके सफारा कर चुके थे। चौथा हिस्सा महफूजा का था जिसे अबू उबैदा ने अपने पीछे रखा था। मुसन्ना बिन हारिसा की ललकार सुनते ही अबू उबैद ने हमले का हुक्म दे दिया। उन्होंने दाएं और बाएं पहलुओं के दस्तों को पहले ही फैला कर रखा कि हमला होते ही वो दाएं बाएं फैल जाएं और दुश्मन के अकब में जाने की कोशिश करें। मुसन्ना बिन हारिसा दाएं पहलू पर थे। वो खालिद रजी अल्लाह अन्हु बिन वलीद के पाए के सालार थे और खालिद रजी अल्लाह अन्हु के मातहत उन्होंने रोमियों के खिलाफ घुमसान के मार के लड़े थे और खालिद रजी अल्लाह अन्हु से बड़े कारआमद दाव पेच सीखे थे। इसके अलावा मुसन्ना ने अहद कर रखा था कि फारसियों को फैसला कुन शिकस्त देकर आतिश परस्ती के बातिल को हमेशा के लिए खत्म करना है। 10,000 मुजाहिदीन का ये लश्कर मुसन्ना मदीना से साथ लाए थे। इस दास्तान के शुरू में बयान हो चुका है कि मुसन्ना बिन हारिसा खलीफतुर रसूल की जिंदगी में मदीना ये दरखास्त लेकर गए थे कि उन्हें एक लश्कर मिल जाए तो वो सल्तनत फारस को बुनियादों से उखाड़ देंगे। उस वक्त हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु बिस्तर मर्ग पर थे। उन्होंने हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु को वसीयत की थी कि मुसन्ना को लश्कर तैयार करके देना है। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु की वफात के बाद हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु और मुसन्ना बिन हारिसा ने जिस तरह इराक के लिए लश्कर तैयार किया था वो हम पहले तफसील से बयान कर चुके हैं। अब सकातिया के मकाम पर मुसन्ना दाएं पहलू पर थे और उनके साथ सवार ज्यादा थे। उन्हें गालिबन मालूम था
کہ فارسی جرنیل ہندویہ اور تیرویہ پہلوؤں سے حملہ کرنے کے ماہر ہیں۔ مسنہ اپنے دستوں کو بڑی تیزی سے اتنی دور باہر کو لے گئے کہ فارسیوں کا پہلو ان کے اندر آ گیا۔ بائیں پہلو پر ایک صحابی سالار سلیت رضی اللہ عنہ بن قیس تھے۔ انہوں نے بھی مسنہ بن حارثہ والی چال چلی اور اپنے دستے کو دور بائیں طرف لے گئے اور فارسیوں کے پہلو کو اپنے گھیرے میں لے لیا۔ مجاہدین کا یہ حملہ ایسا اچانک اور اتنا شدید تھا کہ فارس کی یہ فوج زیادہ دیر ٹھہر نہ سکی۔ پیچھے دریا تھا، مسنہ اور سلیت نے پہلوؤں سے فارسیوں کو گھیرے میں لے لیا تھا۔ فارسی سپاہیوں کا لڑنے کا حوصلہ پہلے ہی کمزور ہو گیا تھا۔ گزشتہ رات کے شبخون نے الگ دہشت طاری کر دی تھی۔ فارسی بڑھ کر حملہ کرنے کی بجائے دفاعی لڑائی لڑنے لگے اور ان کے ساتھ ہی بعض نے بھاگنا بھی شروع کر دیا۔ وہ دریا میں کود رہے تھے۔ زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ میدان فارسیوں کی لاشوں سے اٹ گیا۔ نرسی کا پرچم گر پڑا۔ اس فتح کے بعد مجاہدین فارسیوں کی خیمہ گاہ اور میدان جنگ سے مال غنیمت اکٹھا کر رہے تھے اور اشر بن اسامہ سپہ سالار ابو عبید کو ڈھونڈتا پھر رہا تھا۔ سپہ سالار اشر نے ابو عبید کو کہیں دور دیکھ کر پکارا اور اس کے قریب جا کر گھوڑے سے اترا۔ کیا خبر لائے ابن اسامہ؟ ابو عبید نے اشر سے پوچھا۔ مدائن سے آنے والی کمک یہاں سے ایک پڑاؤ دور ہے، اشر نے کہا۔ آج رات مدائن کے یہ دستے بار سما کے قریب کڑاؤ کریں گے، اشر نے میدان جنگ کی حالت دیکھ کر کہا۔ خدا کی قسم آپ نے آتش پرستوں کی کمر توڑ ڈالی ہے، یہ اللہ کا کرم اور تیری محنت کا کرشمہ ہے ابن اسامہ، ابو عبید نے کہا۔ تو مدائن سے جو خبر لایا تھا وہ ہمارے کام آئی، یہ تیری جاسوسی کا ثمرہ ہے۔ کمک کی نفری کتنی ہے؟ اتنی ہی ہے جتنی کو آپ نے یہاں کاٹ بھی دیا ہے اور بھگا بھی دیا ہے، اشر نے جواب دیا۔ اس کا سالار جالینوس ہے جسے فارس کے لوگ میدان جنگ کا دیوتا کہتے ہیں۔ کمک میں سوار دستے پیادوں سے زیادہ ہیں۔ اشر بن اسامہ بڑا ہی ہوشیار جاسوس تھا جو مدائن سے خبر لایا تھا کہ مدائن سے نرسی کو کمک جا رہی ہے اور نرسی سقاتیہ کے مقام پر ہے۔ ابو عبید نے جب اپنے لشکر کو سقاتیہ کی طرف کوچ کا حکم دیا تھا اسی وقت اشر کو اس علاقے کی طرف روانہ کر دیا تھا جدھر سے مدائن سے سقاتیہ کو کمک نے گزرنا تھا۔ اشر کے ذمے یہ کام تھا کہ کمک کے متعلق جو بہت اہم اطلاع ہو وہ سقاتیہ پہنچائے۔ اشر یہودی پیشوا کے بہروپ میں گیا تھا اور بر وقت اطلاع لے آیا تھا کہ کمک بار سما تک پہنچنے والی ہے اور رات وہاں پڑاؤ کرے گی۔ لیکن سپہ سالار اشر بن اسامہ نے ایک اور خبر سنائی۔ آپ کمک پر بے خبری میں حملہ نہیں کر سکیں گے۔ میں نے راستے میں اس لڑائی سے بھاگے ہوئے سواروں کو بار سما کی طرف جاتے دیکھا ہے۔ میں نے 2 سواروں کو آپس میں اس لڑائی کی باتیں کرتے بھی سنا ہے۔ میں وہیں سمجھ گیا تھا کہ میرے بھائیوں نے سقاتیہ کا میدان مار لیا ہے۔ آپ کو سنبھل کر جانا پڑے گا، دشمن نے کہیں گھات نہ لگا رکھی ہو۔ میدان جنگ کے بگھوڑے گھڑ سوار کچھ دیر تک بار سما پہنچ جائیں گے۔ ان سے اس لڑائی کی خبریں سن کر وہ اپنے دستوں کو رات کو بھی تیاری کی حالت میں رکھے گا۔ اللہ ہمارے ساتھ ہے ابن اسامہ، ابو عبید نے کہا۔ تو جا اور کچھ آرام کر لے، ہم نے سورج غروب ہوتے ہی بار سما کی طرف کوچ کر جانا ہے۔ ابو عبید نے اپنے سالاروں مسنہ بن حارثہ اور سلیت بن قیس کو بلایا اور انہیں بتایا کہ اشر کیا خبر لایا ہے۔ کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ ہم بار سما کی طرف پیش قدمی کریں؟ ابو عبید نے دونوں سالاروں سے پوچھا۔ یا تم یہ بہتر سمجھتے ہو کہ جالینوس کا یہاں انتظار کیا جائے؟ دوستو آج کے لیے اتنا ہی۔ اسی کہانی کی اگلی قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے نیچے موجود بیل آئیکن کو بھی ضرور کلک کیجیے گا۔ اگلی ملاقات تک کے لیے ہمارا اور آپ کا اللہ نگہبان۔